बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान ख्वाजा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने हुकूमत में आने से पहले वादा किया था कि वो रियासत मदीना बनाएंगे, लेकिन लोग उनकी मैं काफ़ी ज़्यादा पॉलिसीज़ में उनके ख़िलाफ़ हूँ कुछ जगहों पे। लेकिन एक जौन सा उन्होंने वादा किया था कि रियासत मदीना बनाएंगे और उन्होंने उसकी तरफ एक कदम बढ़ा दिया है। उन्होंने जहेज़, जो कि हिंदुओं की रस्म है, वहाँ पे रामायण में लिखा होगा जहेज़ का लेना देना, लेकिन हमारी कुरान शरीफ में जहेज़ के बारे में कोई ज़िक्र नहीं है इस तरह का कि आप अपनी बेटियों को जहेज़ में बंगले, गाड़ियाँ वगैरह दें। लेकिन हम लोग 250 साल हिंदुओं के साथ रहे तो हमने उनकी रस्में अपना ली और हम लोग जहेज़ के चक्रों में पड़ गए। और लोग बाकायदा लिस्ट बना के देते हैं कि जी हमें जहेज़ में ये चीज़ें चाहिए, लेकिन जिस वक्त जहेज़ में अगर एक बंदा उसके मुताबिक, लिस्ट के मुताबिक उनको जहेज़ ना दें तो वो उनकी बेटियों को तलाक दे देते हैं। गरीब बंदा होता है, वो अपनी बेटी की अगर ज़रूरियात लिस्ट जौन सी होती हैं वो पूरी नहीं कर सकते, तो उसकी वजह से गरीब बंदा सुसाइड कर लेता है। और मेन हमारा मज़हब कहता है बेटियों को लैंड में हिस्सा दें, विरासत में हिस्सा दें, लेकिन हम लोग उनको विरासत में हिस्सा नहीं देते। और भाई कहते हैं कि अगर बहन ने हिस्सा हमसे मांग लिया तो हमारा उनके साथ ताल्लुक़ ख़त्म हो गया। इसी बारे में हम आज लोगों से बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत ने जौन सा जहेज़ पर पाबंदी लगाई है ये उनका फ़ैसला दुरुस्त है कि गलत है। आइए चलते हैं। हुकूमत ने जहेज़ पे पाबंदी लगा दी है, तो आपकी नज़र में यह हुकूमत का अच्छा कदम है? जी, ये बहुत अच्छा कदम है हुकूमत का, क्योंकि ये तो एक्स्ट्रा लोड है और सुन्नत के हिसाब से भी, और जो आजकल का दौर जा रहा है उसमें भी हम हज़ारों लाखों रुपया ख़र्च करते हैं, तो ये अनड्यू है। अब देखें, कोरोना हुआ है तो हमने हर चीज़ रोक के देखी है। 7 बजे सारी मार्केटें बंद हो जाती थी, ठीक है। तो अगर हम सोचते थे कि 12 बजे तक हम करेंगे, हुआ है ना 5 घंटे पहले, हर काम अर्ली हुआ है। तो अगर कोई स्टेप ले, माशाल्लाह मैंने बेटी की शादी की है, मैंने जहेज़ नहीं दिया और इंशाल्लाह मैं बेटे की करूँगी तो अभी मैं जहेज़ नहीं लूँगी इंशाल्लाह। अच्छा, अमूमन ये भी होता है कि अगर बहू जहेज़ लेके नहीं आई तो उसको ज़रा ससुराल की तरफ से ताने सुनने के लिए मिलते हैं। इन ससुराल वालों के बारे नहीं, में अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसी अपनी सोच होती है ना हर इंसान की, तो माशरे में तो आम है। तो मेरा नहीं ख्याल कि हम इस चीज़ को जो है ना आगे नबी चलाएंगे। पाक ने जिस वक्त हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी की थी तो उन्होंने जहेज़ में सिर्फ कुरान मजीद, जाए नमाज, जी, बिल्कुल, तस्बीह और फिर बिल्कुल। परवरिश दी थी, क्योंकि एक इंसान ने अपनी सबसे कीमती चीज़ दे दी है। उसके बाद ये गाड़ी बंगला तो एक नहीं, हमने अपनी औलाद को माशाल्लाह से डिग्री दे दी है, उसके बाद वो कमाएं, खाएं, जोड़ें, जो मर्ज़ी करें। मेन चीज़ एजुकेशन है। जी माशाल्लाह मेरे 3 बच्चे डॉक्टर हैं, चौथी बन रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो डिग्री दे दी है, अब उससे वो आगे कोई चीज़ नहीं है। अब वो कमा सकते हैं, बना सकते हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि विरासत में बेटियों का हिस्सा नहीं है। इन लोगों के बारे में वो गलत कहते हैं, क्योंकि नबी पाक ने जब दे दिया हिस्सा तो मिलना चाहिए, बनता ही बनता है। शरई उस पर कोई वैसी बनती शरई है, वो मिलना चाहिए। वो उनका लालच है, वो ग्रेडीनेस है उनकी कि वो नहीं देते, क्योंकि वो चाहते हैं कि हमारा माल कम ना हो जाए कहीं, तो देने से हमेशा बढ़ता है। क्योंकि अमूमन लोग भाई ये भी कहते हैं कि अगर तुमने अपना हिस्सा मांग लिया तो हम तुम्हारे लिए मर हाँ गए। जी, ये ऐसी और बहनें डरते हुए मांगती नहीं है कि वो इसी चीज़ में आके सफ़र कर रही होती हैं कि कहीं भाई छोड़ ना दें। ये ज़्यादती है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये हुकूमत ने जहेज़ पे पाबंदी लगाई है, तो आपकी नज़र में ये एक अच्छा कदम है हुकूमत का? हाँ जी, ये सही किया ने, जहेज़ वगैरह नहीं देना चाहिए तो ना आला गल है कि क्यों देखो जी, गरीब बंदा की करे तो की देखो जी, आधा लाएगा, आधा मेहनत मजदूरी करेगा, फलानी चीज़ दियो जी, इंज दियो जी, इंज दियो जी, सब गलत है, तो सारा ख़त्म किया जाए। बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात है। वैसे बताइएगा, आपने जहेज़ लिया था? सर
साढ़े तो बिल्कुल ही उत्ते सिंपल जी शादी हुई सी। मैं पाकपतन का रहने वाला हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल नॉर्मल ही बस मतलब नालों नाल साढ़े मेरे मामू के मेरे शादी हुई थी, नालों नाल घर सन, तो बस पूरा सुरा ही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये जहेज़ खोरी के बारे में आपका क्या ख्याल है? यार बात ये है दरअसल कि जेज़खोरी तो हुकूमत ने बैन कर दिया, लेकिन इस पर अच्छा एक्शन भी लेना चाहिए, क्योंकि लड़की वाले जो गरीब बाप होता है ना वो नहीं दे सकता जेज़। तो बाद में लड़के वाले यही ताने देते हैं कि आप है ना घर से कुछ नहीं लाई, ये हो गया वो हो गया, मैं ऐसे तलाक दे कर दूँगा, ये कर दूँगा वो कर दूँगा। बात को है ना लड़की को सारी बातें सहनी पड़ती हैं। इसके लिए हुकूमत को चाहिए कि बैन तो कर दी है, लेकिन इस पर साथ से साथ एक्शन भी लेना चाहिए। कल को लड़की वालों को है ना कोई बातें ना सुननी पड़े। और जौन से लोग विरासत में फिर हिस्सा नहीं देते, जहेज़ दे देते हैं, उसके बाद कहते हैं कि विरासत में बेटी का कोई हक़ नहीं है, इस बारे में क्या? विरासत में क्योंकि बेटी जो है ना जितना हक़ के बराबर है वो तो विरासत में उसे मिलना चाहिए, क्योंकि वो बेटी जो है ना माँ बाप की होती है और उसमें जो नस्लों से चलता आ रहा है, क्योंकि वो भी हिस्से की बराबर है, हकदार है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जी नहीं देते, लेकिन उनको मिलना चाहिए। ये भी एक्शन होना चाहिए उस हुकूमत का। और कुछ भाई कहते हैं कि अगर तुमने विरासत में से हिस्सा ले लिया तो हमारा तुम्हारे साथ रिश्ता ख़त्म हो गया। तो इन भाइयों के बारे में आपकी क्या राय है? यही तो बात मैं करना चाह रहा हूँ कि हुकूमत को इसके बारे में भी सोचना चाहिए और एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि हुकूमत ने सिर्फ बैन किया है, आगे के बारे में भी सोचना चाहिए कि इसके बारे में ना हुकूमत को कि जो बातें हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हुकूमत ने जहेज़ बैन कर दिया, तो आपकी नज़र में हुकूमत का ये अच्छा फ़ैसला है? ये जो आप कह रहे हैं ना कि जहेज़ बेटी को माँ बाप तो सब देते हैं, जितनी भी उनके पास हिम्मत होती है सब अपनी उनको ख़ानदान को नहीं देते, माँ बाप को नहीं देते, सिर्फ अपनी बेटी को देते हैं। बेटी को देते हैं, जितनी भी उनके पास हिम्मत होती है, मज़दूर आदमी जितनी भी मेहनत करता है अपने बच्चों के लिए करता है। लेकिन जो हुकूमत ने ये बैन कर दिया है कि जहेज़ जो है ना बेटी को दें या ना दें, लेकिन उनका ये इक़दाम जो भी है खुश आइंद है कि बैन कर दिया है। लेकिन बात ये है कि जितनी भी हिम्मत होती है बंदे के पास वो बढ़ चढ़ के देता है जहेज़, लेकिन ये ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि गरीब आदमी अपनी बेटी को यानी कि लोगों की तरफ देख के कोशिश ये करता है कि मैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा दूँ, क्योंकि दिखावा है। दुनिया में जो भी काम हो रहा सब दिखावे पर हो रहा है। लेकिन ये है, मैं यही कहता हूँ, हुकूमत को भी कह रहा हूँ और सब आवाम को भी ये कह रहा हूँ कि जितनी भी कोशिश करें कि अपनी बेटी को उतना दें जितना वो दूसरे लोग देख के ये देखेंगे यार मैं भी उतना दूँ जो दूसरे दे दें। माशाल्लाह से। आपके बच्चे कितने हैं? 3 बेटियाँ मेरी, मैं भी मज़दूर हूँ, लेकिन मेरी हिम्मत यही है कि कोशिश भी यही है कि मैं बेटी को बढ़ चढ़ के दूँ, क्योंकि ये एक आपको पता है शुरू से ही ये शुरू हो रहा है। जिस वक्त हमारे मज़हब हमें इजाज़त एक चीज़ की नहीं देता, हमारा मज़हब कहता है उनको विरासत में हिस्सा दें, वो हम लोग देते नहीं हैं। तो ये चीज़ जिनके पास जायदाद है ही नहीं वो विरसे में क्या देंगे उनको? तो ये गरीब आदमी के पास जो कुछ है वो बच्चों का ही है। नबी पाक ने हज़रत फ़ातिमा को जहेज़ में क्या दिया था? कुरान मजीद, बिल्कुल जाय नमाज, तस्बीह और परवरिश। तो ये चीज़ें आप लोग क्यों नहीं देते? मसला तो ये है ना कि अगर उनकी तरफ देख के दीन की तरफ देख के सब लोग उनके नक्शे कदम पर चले ना तो ये बिल्कुल मुआशरा बिल्कुल ठीक हो जाए, लेकिन वो चल नहीं रहे। और ये विरासत के बारे में क्या ख्याल है? कुछ लोग के बारे में यही है कि जब लोग जिनके पास जायदाद है वो अपने बच्चों को विरासत में हिस्सा दें, वो उनके पास जो भी जाएगा उनको पास जो भी होगा वो उनका ही होगा। नहीं, कुछ लोग अपनी बेटियों को, बहनों को नहीं विरासत में हिस्सा देते, और अगर बहन मांग ले तो कह देते हैं कि ठीक है फिर ले लो, फिर तुम्हारे लिए तुम्हारा भाई मर गया। उन लोगों के बारे में मैं वही बता रहा हूँ ना कि आपको कि अगर किसके पास कोई जायदाद है तो इसके विरसे में उसका हिस्सा जो बनता है तो वो दे देते हैं, लेकिन ये भी ख़त्म हो जाना चाहिए। सिर्फ इतना हो कि जितनी हिम्मत या भाई के पास हो या बाप के पास हो, जितनी हिम्मत है उसी के हिसाब से उसके बढ़ चढ़ यानी कि उसके बालातर यानी कि उससे ज़्यादा ना दे, जो दूसरे दे के उसके यानी कि सब उनको मिले कि यार इतना इसने दिया है उससे बढ़कर मैं ना दूँ, यानी कि हिम्मत के मुताबिक दे, बस हिम्मत से बढ़ कर ना दे। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा नाज़रीन, इस वक्त हुआ है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद मज़ीद लोगों से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
भाई जान, हुकूमत ने जहेज़ खोरी पर पाबंदी लगा दी है, तो आपके ख्याल में ये अच्छा इक़दाम है? भाईजान ये तो उनको कम से कम जो है ना शुरू से ही इस पर पाबंदी लगानी चाहिए, क्योंकि इस्लाम में ये चीज़ जायज़ ही नहीं है। नबियों के दौर पे जब नकाह ही होता था उस पर कोई जहेज़ वगैरह दिया ही नहीं जाता था। ये तो ऐसे ही रस्में की हुई हैं लोगों ने, और यही हमारी नाकामी का राज है। जब हम अल्लाह पाक की तरफ लग जाएंगे ना, ये सारी चीज़ें खुद बहुत अच्छी होना शुरू हो जाएंगी। तो बात यह है कि ये इन्होंने अभी किया है तो बहुत अच्छा किया। अब इसके ऊपर उनको चाहिए कि कायम रहें। बातें करने से कुछ भी नहीं होता, मेन चीज़ होती है काम करने से। तो अगर ये चीज़ इस चीज़ पे अमल हो जाएगा तो हमारे सब के लिए बेहतर है। अस्सलाम वालेकुम। तो ये हुकूमत ने जहेज़ पर पाबंदी लगा दी है, तो आपके ख्याल में ये अच्छा इक़दाम है? बहुत अच्छा इक़दाम है। ये तो बहुत पहले होना चाहिए था जो अब हुआ है। इससे काफ़ी मतलब अच्छा रहेगा लोगों का, गरीबों के लिए, इनके लिए बहुत अच्छे ये इक़दाम किया है। ये पहला इक़दाम जो किया वो अच्छा है, बाकी वो काम दूसरे जो किए वो सही नहीं है। ठीक ठीक। और जौन से लोग लिस्ट तैयार करके दे देते हैं लड़की के घर वालों को कि हमें ये चीज़ें चाहिए, उसके बाद कुछ बाप वो उनकी ज़रूरत के मुताबिक पूरा नहीं कर सकते तो बाप सुसाइड भी कर लेते हैं, तो ऐसे ससुराल वालों के बारे में इसके लिए तो अच्छा कानून ऐसा बनाए कि वो उनको सज़ा दी जाए, जो मतलब जहेज़ डिमांड करते हैं उनके लिए ऐसा कानून बनाए कि उनको उसकी बाकायदा सज़ा हो, ताकि वो उसकी इबरत हासिल करें इस चीज़ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाईजान, हुकूमत ने जहेज़ पे पाबंदी लगा दी है, तो आपके ख्याल में ये अच्छा कदम है? जी ये बहुत अच्छा कदम है। हुकूमत ने जहेज़ पर जो है पाबंदी लगा दी है। लोगों के पास आगे पहले वसाइल नहीं है, मुश्किलात का शिकार हैं, गरीब लोग हैं। हमारे जो है नीचे मिडिल क्लास तबका जो है बहुत ज़्यादा है। वो माँ बाप जो हैं बहुत मुश्किल से अपनी बेटी के ज़ेवरात, कपड़े वगैरह जो हैं उसके अरेंजमेंट वगैरह कर पाते हैं। तो दहेज तो बहुत मुश्किल हो जाता है आजकल के दौर में। मेरा ये ख्याल है कि दहेज पर बिल्कुल पाबंदी लगानी चाहिए हुकूमत को, और उसके ख़िलाफ़ जो है हमें यूथ को खड़ा होना चाहिए, इसके ख़िलाफ़ एक्शन लेना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन जी, हुकूमत ने जहेज़ खोरी पर पाबंदी लगा दी है, तो आपकी नज़र में ये अच्छा कदम है हुकूमत का? जी बिल्कुल, ये हुकूमत ने बड़ा अच्छा कदम उठाया है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो पेरेंट्स अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को बहुत अरसे तक सिर्फ इसी वजह से शादियां नहीं कर पाते कि लोग बड़ी डिमांड करते हैं जहेज़ की और पेरेंट्स नहीं दे सकते। अच्छे अच्छे घरों की बच्चियां जो हैं वो इस वजह से शादी होने के रह जाती हैं, लेट मैरिजेस हो जाते हैं, और लेट मैरिजेस की वजह से बच्चियां बहुत ज़्यादा फिर जो है ना इनहार्समेंट का शिकार होती हैं और बड़े उनको माशरती मसाइल होते हैं। तो मेरी नज़दीक तो जो है ना ये बहुत अच्छा कदम है उन तमाम पेरेंट्स के लिए जो सफ़ेद पोश हैं, ज़ाहिर नहीं कर सकते, उनकी जेब इजाज़त नहीं देती, सूद पे की बच्चियाँ हैं और वो मतलब अपने बच्चों को घर बिठाते हैं या उधार पैसे पकड़ते हैं, सूद पे पैसे लेके अपनी बच्चियों की जो है वो ये शादियां करते हैं इस तरह के। फिर वो ज़ाहिर है जब नहीं अदा कर पाते तो ख़ुदकुशी कर लेते हैं, और 100 माशरती जराइम्स हैं जो जन्म लेते हैं इस एक इक़दाम की वजह से। मैं तो कंडेम करूँगी इस चीज़ को कि जहेज़ नहीं लेना चाहिए, और हुकूमत का ये बड़ा अच्छा कदम है, हम अप्रिशिएट करते हैं इमरान खान साहब को कि उन्होंने बड़ा अच्छा कदम उठाया है। जी अच्छा खातून, कुछ लोग अपनी बहनों को विरासत में हिस्सा नहीं देते, जहेज़ दे देते हैं कि जी जहेज़ दे दिया है, अब इनको विरासत में हिस्सा नहीं देना, तो इन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, ये हमारे नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम में औरत को शरई कानून दिया, विरासत में उसका एक शरई हिस्सा है जो कि उसको मिलना ही मिलना, कुरान और सुन्नत की रूह से उसको मिलना चाहिए। और जो वालिदैन या जो लड़के, जो मर्द हजरात हैं इस चीज़ को एक अरसे तक लेके चले हैं, ख़ानदानी रिश्ते कर लेते हैं, ख़ानदान के अंदर के बेटियों को हम जो है वो ना दें, जायदाद में हिस्सा ना दें। अब ये इमरान खान साहब ने बड़ा अच्छा कदम उठाया है, इस पे भी मैं इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ। और बहुत सी मेरी तरह ऐसी ख़वातीन होंगी, ऐसी बच्चियाँ होंगी जो ये चाहती हैं कि उनको उनका हिस्सा मिले, लेकिन वो अपने वालिदैन या अपने भाइयों के दबाव की वजह से, ख़ानदानी प्रेशर की वजह से अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर सकती। तो मैं तो चाहती हूँ कि तमाम औरतों को इस चीज़ के लिए जो है आवाज़ उठानी चाहिए। आपने अपने भाइयों से हिस्सा मांगा? नहीं, मैंने हिस्सा नहीं मांगा। हमारे पेरेंट्स ने खुद ही जो है फ़ैसला किया था कि वो भाइयों को और बहनों को जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हिस्सा दे देंगे, और हमने भी अपनी नंदों को दे दिया। तो आपके पेरेंट्स ने आपको दिया? हमारे पेरेंट्स ने भी हमें दे दिया। हाँ ये जी, बहुत अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह। बात है कि माशाल्लाह पढ़े लिखे हमारे वालिदैन, अल्लाह का शुक्र है, एहसान है
ہمارے والدین حیات ہیں, انہوں نے اپنے بیٹوں کے برابر ہی بیٹیوں کو سمجھا, جہیز بھی دیا انہوں نے ہمیں اپنی حیثیت کے مطابق, لیکن ہمارے سسرال کی ڈیمانڈ نہیں تھی. اب آپ اپنی بیٹیوں کو آگے سے جہیز دیں گی؟ میری ویسے 4 بیٹے ہیں, میری بیٹی کوئی نہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور پھر میں نے امید یہی کرتے ہیں سوچا ہے کہ کہ جو بہو آئے گی میں ان سے جہیز نہیں لوں اور گی, پھر میں بالکل ڈیمانڈ نہیں کروں گی. اور جون سے پھر محلے دار آپ کے پاس آ کے شکایت کریں گے کہ دیکھو باتیں بتائیں گے کہ دیکھو بھائی میری بہو تو یہ لے کے آئی ہے, تمہاری بہو کچھ نہیں لے کے آئی. میں بھی جب شادی ہو کے گئی تھی تو میری ساس نے بڑی خوشی سے سارے محلے کو دکھایا تھا کہ جی جہیز بہو لے کر آئی ہے فلاں فلاں, لیکن میں اس چیز کو ختم کرنا چاہتی ہوں کہ یہ نہیں ہونی چاہیے. میرا یقین کرے ابھی بھی جہیز کی میں نے ایک بھی چیز استعمال نہیں کی, وہ سب کچھ وہاں رکھا ہوا ہے فیصلہ آباد میں, ہم لاہور میں رہ رہے ہیں. میں کہتی ہوں میری بہو آئیں گے وہ استعمال کر لیں, مجھے کوئی اعتراض نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان, حکومت نے جہیز پر پابندی لگا دی ہے, تو آپ کی نظر میں یہ اچھا قدم ہے؟ جی بالکل بہت اچھا قدم ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ بالکل ہونا چاہیے ایسا قدم, کیونکہ دیکھیں پاکستان میں کوئی اتنے حالات نہیں ہیں لوگوں کے. ہر جگہ پہ آپ یہ دکانیں دیکھ رہے ہیں لیکن اندر کسٹمرز کوئی کا تو نہیں ہوتا نا, کوئی امیر ہوتا ہے کوئی غریب ہوتا ہے. امیر بندہ دیکھ امیروں کی تو بھجن پانچوں گھی میں ہے, سر کڑائی میں ہے, ان کو کیا فرق پڑتا ہے لیکن یہ ہے کہ بیچارے غریب جو ہیں ان کی بیٹیاں بیچارے ان کے اس بالوں میں سفیدی آ گئی ہے, چاندی آ گئی ہے, جہیز کی وجہ سے گھر بیٹھی ہوئی ہیں. یہ انہوں نے میرے خیال سے باقی کام تو کوئی اچھے نہیں کیے, لیکن میرے خیال سے یہ کام ایک اچھا کیا ہے. ویسے بھی اسلام میں جو ہے نا یہ جہیز ایک لعنت قرار دی گئی ہے. بلکہ میں باہر عرب کنٹریز میں رہا ہوں, وہاں پہ لڑکے والے لڑکی والوں کو پیسہ دیتے ہیں فنکشن کے لیے, سونا کپڑا ہر چیز بنانے کے لیے وہ لوگ پیسہ جو ہے نا لڑکے والے خود ان کو نا مطلب دیتے ہیں. دیکھیں انہوں نے اپنی سب سے مہنگی چیز اپنی بیٹی آپ کو دے دی, اب اس کے بعد آپ جہیز کی ڈیمانڈ کریں. دل کا ٹکڑا جب کسی نے کچھ دے دیا اپنا تو اور بیچارہ کیا دے. تو یہ ہے کہ حکومت کو بلکہ اس کے اوپر اور زیادہ نا مطلب چیک, آج کل سنا ہے کہ یہ حکومت نے یہ ٹائیگر فورس والے مطلب ڈور ٹو ڈور اور شاپ ٹو شاپ بھیج رہے ہیں, مطلب چیک کر رہے ہیں ریٹس وغیرہ. تو یہ ٹائیگر فورس کو میرے خیال سے عمران خان صاحب کو میں کہوں گا اس فورس کو آپ اور بڑھائیں, اور مزید جو ہے نا یہ چیک اینڈ آؤٹ یہ سسٹم رکھیں, تبھی یہ ایک سسٹم چل سکتا ہے. اور باقی پاکستان زندہ باد. سوال جون سے لوگ اپنی بہنوں کو وراثت میں حصہ نہیں دیتے, ان لوگوں کے بارے میں, کیونکہ مذہب ہمارا جہیز کا نہیں کہتا, ہمارا مذہب کہتا ہے وراثت, زمین لینڈ ان کا حق ہے. ان پہ کیا کہیں؟ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء میں ہر چیز کا حساب بتا دیا ہے کہ بیٹے کا اتنا حساب ہے, اس جائیداد میں سے اتنا حصہ ہوگا, اور جو لڑکی ہے بیٹی ہے اس کا جائیداد میں سے اتنا حصہ ہوگا, کوئی بہن ہے یا کوئی بھائی ہے اس کا اتنا حصہ ہوگا, چاچے کا مامے کا کوئی بھی آپ کا رشتہ دار اس میں اتنا حصہ ہوگا. جب قرآن پاک میں ایک اللہ تعالیٰ نے واضح ایک چیز کر دی ہے, تو یہ ہمارا پاکستان مطلب ایک مسلم کنٹری ہے, تو یہاں پہ انہی چیزوں کے تحت نا یہ چیزیں ہونی چاہیے. اور یہ ویسے اگر جو لوگ کرتے ہیں تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ جو کسی کا حق کھاتا ہے نا تو وہ اس کی بیماریوں سے ہی نکلتا ہے, جسم کے اندر سے ہی نکلتا ہے. اور ایسا میں قوم کو ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ کائنڈلی آپ لوگ کسی کا حق نہ کھائیں, اور اپنے آپ کو دل بڑا رکھیں, اور اللہ پہ توکل رکھیں. میں بس یہی بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. اچھا ناظرین, اس وقت ٹائم ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد مزید لوگوں سے بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا سر, حکومت نے جہیز پہ پابندی لگا دی ہے, تو کیا یہ اچھا قدم ہے آپ کی نظر میں؟ میری نظر میں تو یہ قدم اچھا نہیں ہے, کیونکہ ہمسایہ وغیرہ رشتہ دار وغیرہ جہاں بیٹی جاتی وہ بھی باتیں کرتے ہیں, تو یہ غلط قدم ہے. اور جہاں رہتے ہیں سوسائٹی والے وہ بھی دیکھنا باتیں کرتے ہیں, تو اس لیے دیکھنا یہ غلط قدم ہے, تو اس پہ بین نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہمارا مذہب کہتا ہے کہ جہیز کا ذکر ہی نہیں ہے جس وقت قرآن شریف میں, تو ہم کیوں دے رہے ہیں؟ اب یہ شروع سے ہی روٹین چلی آ رہی ہے بڑوں کی, ہم کیا کر سکتے ہیں. ویسے آپ وراثت میں بہنوں کو حصہ دیتے ہیں کہ نہیں؟ حصہ ان کو ہمارے تو جو ہے نا خاندان کی روٹین یہی جہیز وغیرہ دیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر, یہ حکومت نے جہیز پہ پابندی لگا دی ہے, تو آپ کے خیال میں یہ اچھا قدم ہے حکومت؟ یہ حکومت کا بہت اچھا سٹیپ ہے, پابندی لگانی چاہیے. کافی ایسے لوگ ہیں جو نہیں کر سکے, افورڈ نہیں کر سکتے, تو یہ بہت اچھا کیا انہوں نے, اور یہ لگانی بھی چاہیے. کیونکہ اصل میں ہم لوگ 250 سال ہندوؤں کے ساتھ رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے اس طرف ہم لوگ آ گئے ہیں, اور لوگ وراثت میں حصہ نہیں دیتے اپنی بہنوں کو, تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟
یہ وراثت میں ہمیں حصہ دینا چاہیے. اور ہمارے کافی جو ہے ٹریڈیشن ہے یہ کیا نام ہے ہندی میں کنورٹ ہوتے جا رہے ہیں. تو جو حکومت نے جو اسٹیپ لیا ہے بہت اچھا لیا ہے, اور ہمیں کیا نام ہے حکومت کے ساتھ اسٹیپ لینا چاہیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر, وزیر اعظم صاحب نے الیکشن جیتنے سے پہلے ریاست مدینہ کا وعدہ کیا تھا, اور اس ہفتے انہوں نے 2 اہم اقدام کیے ہیں اس چیز پہ. ایک تو ٹک ٹاک بین کر دی ہے, دوسرا جہیز پہ پابندی لگا دی ہے. تو آپ کے خیال میں ان کے یہ اقدام درست ہیں؟ جی بالکل درست ہیں, دونوں ہی درست ہیں, اور ان پہ عمل بھی ہونا چاہیے. اگر عوام نہیں مانے گی, کرے گی نہیں, تو خالی وزیر اعظم کے کہنے پہ کچھ کیا ہوگا. تو آپ کی نظر میں ان کو اپنی بہنوں کو لوگ وہ وراثت میں حصہ نہیں دیتے, کیا یہ حرکت صحیح ہے؟ نہیں, وہ تو دینا چاہیے, ہر کوئی دیتا ہے, وہ نہ لے اس کی اپنی مرضی. دیکھیں, مذہب بھی کچھ چیز کہتا ہے کہ دینا ہے. یہ بہن یا بیٹی کی کوئی مرضی نہیں ہے کہ ہم نے نہیں لینا, اپنی اس کی اپنی مرضی ہے, زبردستی نہیں ہے. وہ نہیں لیتی, نہیں بھی لیتی, اگر وہ نہیں لیتی تو اس کی مرضی, لیکن اس کا حق ہے, اسے دینا چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر, یہ حکومت نے جہیز پہ پابندی لگا دی, آپ کے خیال میں یہ اچھا قدم ہے حکومت کا؟ میرے خیال میں تو یہ بہت ہی اچھا قدم ہے. صرف ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت میجورٹی جو ہے نا ہماری غریبوں کی میجورٹی ہے, 70% لوگ غریب ہیں, اور وہ مطلب اپنے بچیوں کو بیاہتے ہیں اور شادیاں کرتے ہیں, اور اس کے باوجود وہ اپنا جہیز وار پورا کرتے ہیں. اور زیادہ تر طلاقیں جو ہو رہی ہیں ملک کے اندر وہ اسی وجہ سے ہو رہی ہیں کہ بھئی بچیوں کو پوری طرح جہیز نہیں دیا جاتا, اور وہ پھر جناب سسرال میں جا کے بیچاری بہت زیادہ متاثر ہوتی ہیں. کچھ تو بیچاری زبان بندی سے خاموش ہو جاتی ہیں, لیکن کچھ یہ ہے کہ اپنا ہو جاتی ہیں. تو بس یہ ہے کہ یہ اللہ کرے کہ اس قانون کو صحیح مطلب ہے کہ حیثیت مل جائے, تاکہ یہ کہ ہمارے ملک کے اندر کافی زیادہ جو ہے وہ لوگ سکون کا سانس لے سکیں. جون سے لوگ وراثت میں اپنی بہنوں کو حصہ نہیں دیتے, اس بارے میں تو میرا بڑا سخت یہ وہ ہے کہ وراثت میں اپنے بہنوں کو, اپنے عزیزوں کو, اپنے اشاروں کو, اس کے لیے بہت بڑی پکڑ ہوگی. اور روز قیامت کے دن یہ تو لوگ, ہم تو اس دنیا میں رہ رہے ہیں, ہمیں پتہ نہیں یہ کیا ہونا کیا نہیں ہونا. اگر تھرولی اگر قرآن کو اور اس کے کو دیکھیں تو اس میں یہ ہے کہ ہم کا اپنا کہ بڑی زبردست پکڑ ہوگی. اس میں کسی کا حصہ, ایون کہ اگر آپ کسی سے ادھار لیا ہوا ہے نا, تو وہ بھی اس وقت تک معافی نہیں ہے جب تک کہ وہ خود معاف نہ کرے یا اس کو تم پے نہ کر دو. یہ بھی روز قیامت کے دن آپ کی پکڑ ہوگی اس بات کے اوپر بھی. تو جا کے یہ اپنا مطلب ہے کہ ویسی حصہ داری, اور اس میں تو بہت زیادہ پکڑ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں بہنوں کو کہ اگر تم نے حصہ لے لیا, ایک طرح کا بلیک میل کرتے ہیں کہ اگر تم نے حصہ لے لیا تو تمہارے لیے ہمارے ساتھ رشتہ ختم ہو گیا آپ کا اور ہمارا. یہ میں کہتا ہوں لیک آف ایجوکیشن ہے. ان کو دین کا پتہ نہیں ہے, اور نہ دین کی تعلیم ان کو دی گئی ہے اس قسم کی. اگر ان کو دین کی تعلیم دی جاتی تو وہ اس بات کے اوپر صحیح طور پہ اپنا کر سکتے ہیں, سب کا حصہ برابر سے تقسیم کرتے ہیں. اور جو لوگ سمجھتے ہیں وہ برابر اپنے مرنے سے پہلے ہی مطلب حصہ اور اپنے وصیت لکھ جاتے ہیں, اور جو لوگ نہیں لے کے جاتے پھر ان کے لیے بڑی زبردست مطلب ہے کہ پریشانی کا باعث بنتے ہیں. ان کی بچیاں مطلب سفر کرتی ہیں, ان کی بہنیں سفر کرتی ہیں, ان کے عزیز و اقارب سفر کرتے ہیں. اچھا, میری جون سے کچھ خواتین کہتی ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے نہیں لیتے, اپنی خوشی سے نہیں لیتے, تو جون سا فیصلہ اللہ اور ان کے رسول نے کر دیا وراثت میں اگر ان کا حصہ ہے تو وہ لیں, حصہ ضرور لیں, لینے کے بعد ان کو واپس گفٹ کے طور پہ اپنے بھائیوں کو دے دیں. لیکن جون سی چیزیں اللہ اور ان کے رسول نے فیصلہ کر لیا, اس میں آپ یا میں, ہم لوگ کوئی نہیں ہوتے کسی بھی طرح کی تبدیلی کرنے کے لیے. اچھا, یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک اور بھائی جان موجود ہیں. جی سر, ذرا بتائیے گا کہ وراثت کے بارے میں, جون سے لوگ اپنی بہنوں کو وراثت میں حصہ نہیں دیتے ہیں. میرا خیال ہے وہ زیادتی کرتے ہیں. ان کو لازمی سی بات ہے, جو ان کا حق ہے ان کو دینا چاہیے. اور سر, یہ جہیز جون سا حکومت نے بین کیا, اس پہ یہ اچھا فیصلہ ہے حکومت کا؟ دیکھیں, اس میں بہت سارے جو لوگ ہیں ان کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. جو امیر لوگ ہیں وہ دے رہے ہیں, ان کی اپنی خواہش ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو غریب ہیں, جو نہیں دے سکتے, ان کے لیے آسانی پیدا ہو گئی ہے. تو اگر وہ نہ بھی دیں تو ان کا گزارا چل سکتا. بالکل, لیکن پھر بات یہ ہے نا کہ جس وقت اس کی بیٹی کی شادی ہوتی ہے, پھر محلے میں بیٹھ کے لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی فلانے کے لوگ. ہمیں جب تک ہمارا معاشرہ چینج نہیں ہوئے گا تب تک یہ باتیں تو چینج ہو ہی نہیں سکتی. وہی بات ہے کہ 250-300 سال ہم ہندوؤں کے ساتھ رہے ہیں, تو ہم نے لازمی سی بات ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان, حکومت نے جہیز پر پابندی لگا دی, آپ کے خیال میں یہ حکومت کا اچھا فیصلہ ہے؟ خوش آئند ہے, فیصلہ اچھا ہے. اس سے غریب عوام کو فائدہ ہوگا. اس کی ریزن کہ اس کی کیپیسٹی کے حساب سے وہ جو اسے دینا چاہتا ہے وہ بچی کو دے. امیر تو اپنی کیپیسٹی کو دیکھ کے ان کے وہ ہر چیز دیتا ہے, ٹھیک ہے. اور غریب, ہر باپ اپنی طرف سے جتنا میکسیمم کر سکتا ہے. امیر ہے, غریب ہے, بیٹی کے ساتھ محبت اس کی ویسی کی ویسی ہے. صحیح ہے, بجا کہہ رہے ہیں آپ, بالکل ٹھیک ہے کہ
باپ ہے جو اپنی اولاد کے لیے صبح سے شام تک مشقت کرتا ہے، اپنی والدین کرتے ہیں صرف بچوں کے لیے بس، تو ان کی کوشش ہوتی ہے اچھے سے اچھی چیز دی جائے، تو کوئی باپ ایسا نہیں ہے کہ اپنی اولاد کے لیے اچھا نہ سوچے۔ اور کون سے لوگ جہیز اس میں وراثت میں حصہ نہیں دیتے بیٹیوں کو، بہنوں کو، ان لوگوں کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میرا تو پوائنٹ آف ویو یہ ہوگا کہ جیسے لڑکوں کو برابر حصہ ملتا ہے نا، تو لڑکیوں کو بھی اسی طرح ملنا چاہیے، جس طرح مذہب نے جس طرح کہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ جیسے ہمارے حضرت عمر فاروق کا لا آؤٹ آف کنٹری میں بھی تک چل رہا ہے، یہاں پہ بس ہم الٹ چل رہے ہیں، گورے کا قانون جو یہاں پہ ہے وہ غلط ہے۔ حضرت عمر فاروق کا لا جو سا آؤٹ آف کنٹری یورپ کنٹری میں چل رہا ہے، جو یہاں پہ ہونا چاہیے وہ یہاں نہیں ہے، جو وہاں پہ ہونا چاہیے وہ یہاں پہ آیا ہوا ہے بس۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، ہم نے لوگوں سے گفتگو کی اور جاننے کی کوشش کی کہ حکومت نے جون سا فیصلہ کیا ہے جہیز کے بارے میں کہ جہیز پر پابندی ہونی چاہیے، تو لوگ کیا کہتے ہیں، تو تقریباً ہر بندے نے یہی بات کی کہ جہیز ختم ہو جانا چاہیے، جہیز کیونکہ ہندوؤں کی رسم ہے، اب اس پہ ہم نے کافی سال اپنے بڑوں سے دیکھتے آ رہے ہیں اور اس پہ عمل کرتے آ رہے ہیں، اب ختم ہو جانا چاہیے۔ اور اس کے سوائے ہم نے وراثت کے بارے میں لوگوں سے بات کی، تو لوگوں نے یہی کہا کہ وراثت میں جون سا ہمارا مذہب کہتا ہے کہ بیٹیوں کو حق ملنا چاہیے، وہ حق ہمیں ان کو دینا چاہیے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔